सवाल: सबसे पहले समंदर से मोती किसने निकलवाए थे? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। सवाल: क्या आप जानते हैं कि जन्नत में कौन सी इबादतें बाकी रहेंगी? जवाब: जन्नत में सिर्फ तस्बीह और तहमीद की इबादतें बाकी रहेगी। सवाल: वो कौन सी तकलीफ है जिसमें रहमत छुपी होती है? जवाब: वो तकलीफ जिस पर सब्र किया जाए उसमें अल्लाह ताला की रहमत होती है। सवाल: घर में कौन सी किताब मौजूद हो तो फतवा पूछने की ज़रूरत नहीं? जवाब: सही अल बुखारी और सही अल मुस्लिम। सवाल: क्या आपको मालूम है कि किसी को सलाम पहुंचाने का क्या शरई हुक्म है? जवाब: किसी को सलाम पहुंचाना जायज़ और सुन्नत है और जिसे सलाम पहुंचाने का कहा जाए तो उस पर सलाम पहुंचाना लाजिम है। सवाल: कुरान मजीद में किन लोगों से दोस्ती करने से मना किया गया है? जवाब: यहूद निसारा से। सवाल: मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले किसने हरे रंग से रंगवाया था? जवाब: सुल्तान अब्दुल हमीद ने। सवाल: दुनिया में सबसे पहले खजूर का दरख्त किसने लगाया था? जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल: क्या आप जानते हैं कि जादू के खात्मे के लिए कौन सी सूरत नाजुल हुई? जवाब: सूरतुल फलक और सूरतुल नास। सवाल: क्या औरत अजान के फौरन बाद नमाज अदा कर सकती है? जवाब: जी हाँ, बिल्कुल अदा कर सकती है। सवाल: क्या आपको मालूम है कि कुरान मजीद की कुंजी किस कलमे को कहा जाता है? जवाब: बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को। सवाल: क्या आप जानते हैं कि वाक़या मेराज का जिक्र किस सूरत में आया है? जवाब: सूरत बनी इसराइल में। सवाल: क्या आपको मालूम है कि 5 वक्त की नमाज में कितने फ़र्ज़ हैं? जवाब: 17 रकात फ़र्ज़ है। सवाल: हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम किस सहाबी की शक्ल में आते थे? जवाब: हज़रत दय्या कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शक्ल में। सवाल: हज के दौरान हिज्र अस्वद को छूना क्या कहलाता है? जवाब: हज के दौरान हिज्र अस्वद को छूना इस्तिलाम कहलाता है। सवाल: क्या आप जानते हैं कि सूरतुल फातिहा को क्या लक़ब दिया गया है? जवाब: सूरतुल फातिहा को उम्मुल किताब का लक़ब दिया गया है। सवाल: नमाज के दौरान विस्वसे या ख़ुशू में कमी किसकी निशानी है? जवाब: शैतान की मुदाखलत की अलामत है। सवाल: क्या आपको मालूम है कि शैतान किसकी आवाज़ सुनकर भाग जाता है? जवाब: मोज़न की आवाज़। सवाल: कुरान मजीद में अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होने वाली सूरतों की तादाद कितनी है? जवाब: अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होने वाली सूरतों की तादाद 5 है।
سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حج کے دوران سب سے پہلا حج کس نے کیا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: کون سی مخلوق ہر انسان کے ساتھ پیدا ہوتی ہے؟ جواب: وہ مخلوق شیطان ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ سلطان الحدیث کسے کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال: قرآن مجید کو دیکھ کر پڑھنا افضل ہے یا زبانی؟ جواب: دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ سوال: بھارت میں سب سے پہلی مسلم حکومت کس نے قائم کی تھی؟ جواب: محمد بن قاسم نے۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں جنات نے اسلام کی دعوت دی؟ جواب: حضرت میم داری رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: عورت کو دیکھے بغیر نکاح کرنے سے کیا نقصان ہو سکتے ہیں؟ جواب: غم اور پریشانی پیدا ہو سکتی ہے۔ سوال: کون سی خوبی انسان کو دوسرے سے ممتاز بناتی ہے؟ جواب: علم اور شعور۔ سوال: بڑھاپے میں نکاح کرنے سے کون سی برائی دور ہو سکتی ہے؟ جواب: شیطانی جسم سے اور بد نظری ختم ہو جاتی ہے۔ سوال: بتائیے کس صحابی کے اسلام قبول کرنے سے اسلام کو قوت ملی؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بستر پر کھانے سے کیوں منع فرمایا؟ جواب: تاکہ زمین پر دسترخوان لگا کر گھر والوں کے ساتھ کھانے کی عادت پیدا ہو۔ سوال: کون سا عمل انسان کو اس کی سوچ کے مطابق بنا دیتا ہے؟ جواب: استغفار کرنے والا۔ سوال: بتائیے کہ سر کے اوپر سے وار کر صدقہ دینا کس قوم کی عادت ہے؟ جواب: یہودیوں کا طریقہ ہے۔ سوال: اگر میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو جائے تو اسلام کیا رہنمائی دیتا ہے؟ جواب: میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ صبر اور حکمت سے مسئلہ حل کرے۔ اگر مسئلہ حل نہ ہو تو خاندان کے بزرگ یا صالح افراد کی مدد لی جائے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ اگر تمہیں ان دونوں کے درمیان اختلاف کا خوف ہو تو ایک حاکم مرد کے خاندان سے اور ایک حاکم عورت کے خاندان سے مقرر کرو۔ سوال: شوہر اگر بیوی کے حقوق ادا نہ کرے تو بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ جواب: بیوی شوہر کو نرمی سے نصیحت کرے۔ اگر مسئلہ حل نہ ہونے پر علماء یا خاندان کے بڑے افراد سے رہنمائی لے۔ سوال: کیا ہمسایہ کے ساتھ تعلقات مضبوط کرنا عبادت ہے؟ جواب: جی ہاں، ہمسایہ کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا ایمان کا حصہ ہے۔ سوال: ہمسایہ کے ساتھ بدسلوکی کا کیا الزام ہوگا؟ جواب: بدسلوکی کرنے والا قیامت کے دن رسوا ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے ہمسایہ کو اذیت دی اس کے نیک اعمال قبول نہیں کیے جائیں گے۔ سوال: آخرت کی نعمتوں کا سب سے بڑا انعام کیا ہے؟
جواب: اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کا دیدار۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، جنہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے بہترین بدلہ اور اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ سوال: بتائیے کہ دنیا میں سب سے پہلا جھوٹ کس نے بولا تھا؟ جواب: شیطان نے، جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہا کو جنت کے بارے میں دھوکہ دیا۔ سوال: کون سا جانور سب سے پہلے قربانی کے لیے ذبح کیا گیا؟ جواب: سب سے پہلے دمبا قربانی کے لیے ذبح کیا گیا۔ سوال: کس سورت کی تلاوت کرنے سے گھر میں برکت آتی ہے؟ جواب: وہ سورۃ البقرہ ہے جس کی تلاوت سے گھر میں برکت آتی ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ وہ کون سا پرندہ ہے جو انڈے نہیں دیتا؟ جواب: چمگادڑ، کیونکہ یہ پرندہ نہیں بلکہ ممالیہ جانور ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا ملک ہے جہاں کوئی فوج نہیں؟ جواب: آئس لینڈ میں کوئی فوج نہیں۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلا قتل کس کے ہاتھوں سے ہوا تھا؟ جواب: قابیل نے اپنے سگے بھائی حابیل کو قتل کیا تھا۔ سوال: وہ کون سا پھل ہے جو جنت میں پہلی بار کھایا گیا تھا؟ جواب: گندم کا دانہ۔ سوال: بتائیے کہ وہ کون سا پانی ہے جو ہمیشہ میٹھا رہتا ہے؟ جواب: آب زمزم کا پانی۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے زمین پر کھیتی کی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا جانور ہے جو کبھی پانی نہیں پیتا؟ جواب: گونج کینگرو چوہا۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کبھی نہیں غروب ہوتا؟ جواب: قطب شمالی کے علاقے گرمیوں کے دوران۔ سوال: وہ کون سا پرندہ ہے جو صرف اپنے پاؤں سے کھاتا ہے؟ جواب: شتر مرغ۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جو جنت میں بغیر حساب کے داخل ہوں گے؟ جواب: حضرت عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو خشک ہو تو 100 کلو اور گیلی ہو تو 1 کلو ہوتی ہے؟ جواب: وہ چیز نمک ہے۔ سوال: کس درخت کا ذکر قرآن مجید میں ہوا ہے؟ جواب: زیتون کے درخت کا ذکر قرآن مجید میں ہوا ہے۔ سوال: بتائیے کہ وہ کون سا جانور ہے جو اپنے دم سے سانس لیتا ہے؟ جواب: کشوا اپنی دم سے سانس لیتا ہے۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے لکڑی سے معجزہ عطا کیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اژدہا بن جاتا تھا۔ سوال: وہ کون سا پہلا انسان ہے جس نے زمین پر لباس بنایا؟ جواب: وہ انسان حضرت آدم علیہ السلام تھا جس نے زمین پر پہلا لباس بنایا تھا۔
सवाल, वो कौन सा परिंदा है जिसने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के सफीने से पानी की खबर लाई? जवाब, वो परिंदा कबूतर है। सवाल, बताइए कि वो कौन सा दरिया है जो किसी समंदर में नहीं गिरता? जवाब, दरिया उर्दुन। सवाल, किस पैगंबर को अल्लाह ताला ने लोहा नरम करने का मोजज़ा अता किया? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को। सवाल, कौन सा अमल है जो कयामत के दिन सबसे पहले पूछा जाएगा? जवाब, कयामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में पूछा जाएगा। सवाल, क्या आपको मालूम है कि इंसान के लिए सबसे बड़ी नेमत क्या है? जवाब, वो नेमत ईमान है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अगर इंसान को नींद ना आए तो क्या होगा? जवाब, नींद के बगैर दिमाग थकावट का शिकार हो जाता है, याददाश्त मुतासर होती है और तवील नींद की कमी मौत का सबब बन सकती है। सवाल, क्या कोई शख्स सांस लिए बगैर जिंदा रह सकता है? जवाब, आम तौर पर नहीं रह सकता, लेकिन कुछ गोताखोर 10 मिनट या उससे ज्यादा सांस रोक कर रह सकते हैं। सवाल, बताइए कि सूरज अगर एक दिन के लिए गायब हो जाए तो क्या होगा? जवाब, जमीन पर शदीद सर्दी छा जाएगी, पौधे मरना शुरू हो जाएंगे और अंधेरा छा जाएगा, लेकिन जमीन घूमती रहेगी। सवाल, क्या आपको मालूम है कि मछलियां भी सोती हैं? जवाब, जी हाँ, मछलियां सोती हैं, लेकिन उनकी आंखें बंद नहीं होती क्योंकि उनकी पलकें नहीं होती। सवाल, क्या आपने कभी सोचा है कि क्या वक्त को रोका जा सकता है? जवाब, नजरियाती तौर पर रोशनी की रफ्तार के बराबर हरकत करते हुए वक्त को सुस्त किया जा सकता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर रोकना मुमकिन नहीं। सवाल, बताइए कि अगर जमीन के सारे दरख्त कट जाएं तो क्या होगा? जवाब, जमीन पर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, दर्जाए हरारत बढ़ जाएगा और जानदारों का जिंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। सवाल, किस मुल्क में औरतें खुद मर्दों को हमबिस्तरी की दावत देती हैं? जवाब, ये सवाल मुख्तलिफ सकाफ़तों, मुआशरती रवायात और अनफरेदी रवैयों के तनाज़र में देखा जा सकता है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में औरतों और मर्दों के तअल्लुकात के हवाले से रवायात और रवैये मुख्तलिफ होते हैं। कुछ मगरबी ममालिक जैसे कि नीदरलैंड, स्वीडन या अमेरिका में मर्द औरत के ताल्लुकात ज़्यादा आज़ाद ख्याल समझे जाते हैं, जहाँ ख़वातीन अपनी मर्ज़ी से ताल्लुकात बनाने या पेशकदमी करने में आज़ाद हैं।